बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम ने आमीन। मसीह खुदावंद में सबको सलाम। कदूस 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 जिंदा जलाली खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए। जिस तरह रात भर तूने अपनी हिफाजत निगाहबानी में रखा, दिन भर अपनी हिफाजत निगाहबानी में रखा, आने जाने में तो मेरे साथ। खुदावंद मेरी छोटी सी दुआ को सुन और कबूल कर खुदावंदा, रहम कर खुदावंदा, फजल कर। बाप इब्राहिम, इसहाक, याकूब, एलिय्याह, नूह के खुदा, मूसा के खुदा, यूहन्ना के खुदा, यशायाह नबी, यिर्मयाह नबी, हिजकिय्याह के खुदा, साउल दाऊद सुलेमान बादशाह के खुदा, बिन्यामीन हबक्कूक नबी, दानियल के खुदा, यूहन्ना अस्तबाग के खुदा। जिस तरह तूने तमाम नबियों को हिम्मत और ताकत तंदुरुस्ती बख्शी, तो मुझे मेरे बुजुर्गों को तमाम कलीसिया को तंदुरुस्ती और सेहत अकल दनाई बख्श। प्यार खुदावंद खुदा, तू कायनात का खालक और मालिक आसमानी बाप, तो दिलों को गुर्दों को जानता है, हर एक रूह को उसकी रोश के मुताबिक जज़ा देता है। वह मेरे खुदावंद मेरी छोटी सी दुआ को सुन और कबूल कर खुदावंद, रहम कर खुदावंद, फजल कर। ऐ आसमानी बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत, तेरी मर्जी जैसे आसमान पे पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूर वालों के कसूर माफ़ करते, हमारे कसूर हमें माफ़ कर, हमें मैश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। क्यों जो बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दूसरा सैमुएल नबी की किताब उसका 16 बाब। सिबा का रसद लाना। सिबा का रसीद लाना। जब दाऊद पहाड़ की चोटी से थोड़ा आगे गया तो देखो, मोफीबोश्त का नौकर सिबा उसे मिला और उसके साथ 2 जीन बस्ता गधे थे, जिन पर 200 रोटियां और 100 गोशे अंगूर के और मौसम गर्मा के मेवों के 100 दाने और मैं का एक मशकीज़ा लदा हुआ था। बादशाह ने सिबा से कहा कि इनसे तेरी क्या गरज है? सिबा ने कहा, ये 2 गधे बादशाह के घराने की सवारी के लिए और रोटी और मेवा जवानों की खुराक के लिए, और मैं उनके पीने के लिए है जो बियाबान में थक जाएं। बादशाह ने कहा, तेरे आका का बेटा कहाँ है? तो सिबा ने जवाब बादशाह से कहा कि वो यरूशलेम में रहा, क्योंकि उसने कहा कि आज इस्राएल का घराना मेरे बाप की ममलकत मुझे फेर देगा। तब बादशाह ने सिबा से कहा, सब कुछ जो मोफीबोश्त का है सो तेरा है। सिबा ने कहा, मैं तुझे सजदा करता हुआ मेरे आका बादशाह कि मैं तेरा मंजूर नज़र हूँ। शमई की लानत। और जब दाऊद बादशाह बाखूरियम में पहुंचा तो देखो, एक आदमी वहां से निकला जो शाऊल के खानदान से था, और उसका नाम शमई बिन जीरा था, और वो चलता हुआ लानत करता जाता था। और उसने दाऊद पर और दाऊद बादशाह के तमाम मुलाजमों पर पत्थर फेंके। उस वक़्त सब लोग और तमाम बहादुर बादशाह के दाएं बाएं थे। और शमी लानत करता हुआ कहता था, निकल जा ए खूनी
اے خبیث کہ خداوند نے شاؤل کے گھرانے کے سارے خون کو جس کی جگہ تو بادشاہ ہوا تجھ پر پھیر دیا، اور تیری سلطنت تیرے بیٹے آبیشلوم کو دے دی، اور دیکھ تو اپنی بدی میں گرفتار ہے، اس لیے کہ تو خونی ہے۔ تب ابیشائی بن سوریہ نے بادشاہ سے کہا کہ یہ مرا ہوا کتا کیوں میرے آقا بادشاہ پر لعنت کرے، مجھے اجازت دے کہ میں پار جا کر اس کا سر کاٹ ڈالوں۔ بادشاہ نے کہا اے بنی سوریہ، مجھے اور تمہیں کیا، اسے لعنت کرنے دو، کیونکہ خداوند نے کہا ہے کہ داؤد پر لعنت کرے، پس کون کہے گا کہ تو ایسا کیوں کرتا ہے؟ اور داؤد نے ابیشائی اور اپنے سب درباریوں سے کہا کہ دیکھو میرا بیٹا جو میری صلیب سے پیدا ہوا میری جان کا خواہ ہے، تو بنیامین اس وقت کیا نہ کرے گا، اسے لعنت کرنے دو، کیونکہ خداوند نے اسے حکم دیا ہوگا، شاید کہ خداوند میری ذلت پر نظر کرے اور آج کے دن کی لعنت کے باعث مجھے نیکی کی جزا دے۔ اور داؤد اور اس کے آدمی راہ میں چلتے جاتے تھے، اور شمعی اس کے مقابل پہاڑ کے کنارے پر چلتا تھا، اور وہ چلتا ہوا لعنت کرتا اور اس پر پتھر پھینکتا اور خاک اڑاتا تھا۔ اور بادشاہ اور سب لوگ جو اس کے ساتھ آئے تھے تھک گئے تھے، تو انہوں نے اردن میں پہنچ کر آرام کیا۔ لیکن ابیشلوم اور سب لوگ اسرائیل کے آدمی یروشلم میں آئے، اور اہیتوفل ان کے ساتھ تھا۔ اور جب داؤد کا دوست ہوشائی ارکی ابیشلوم کے پاس آیا، تو ہوشائی نے ابیشلوم سے کہا بادشاہ سلامت رہے، بادشاہ سلامت رہے۔ تو ابیشلوم نے ہوشائی سے کہا کیا تیری اپنے دوست پریمی مہربانی ہے؟ کیا تیری اپنے دوست پر یہی مہربانی ہے؟ تو اپنے دوست کے ساتھ کیوں نہیں گیا؟ ہوشائی نے ابیشلوم سے کہا ہرگز نہیں، بلکہ جسے خداوند نے اور ان لوگوں نے اور اسرائیل کے تمام آدمیوں نے چن لیا، میں اسی کا ہوں گا اور اسی کے ساتھ رہوں گا، علاوہ اس کے کہ میں کس کی خدمت کروں، کیا بادشاہ کے بیٹے کی نہیں؟ سو جیسے میں نے تیرے باپ کے حضور خدمت کی، ویسا ہی تیرے حضور میں ہوں گا۔ اور ابیشلوم نے اہیتوفل سے کہا تم صلاح کرو کہ ہم کیا کریں۔ تو اہیتوفل نے ابیشلوم سے کہا کہ تو اپنے باپ کی زنان مداخلہ کے پاس جا، جنہیں اس نے گھر کی حفاظت کے لیے پیچھے چھوڑا، اور جب سب اسرائیل سن لے گا کہ تیرے باپ کے تجھ سے نفرت ہے، کہ تیرے باپ کو تجھ سے نفرت ہے، تو ان سب کے ہاتھ جو تیرے ساتھ ہیں قوی ہو جائیں گے۔ تب ابیشلوم کے لیے چھت پر خیمہ لگایا گیا، اور ابیشلوم تمام اسرائیل کے سامنے اپنے باپ کی زنان مداخلہ کے پاس گیا۔ اور ان دنوں جو مشاورت اہیتوفل دیتا تھا اس مشاورت کی طرح تھی جو خداوند سے پوچھ کر کی گئی ہو، سو اہیتوفل کی مشاورت داؤد کے لیے اور ابیشلوم کے لیے ایسی ہی تھی۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔